हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, पास दिए गए बेल बटन को जरूर दबाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलातु तस्बीह का मसनून तरीका। सलातु तस्बीह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला हर किस्म के गुनाह मुआफ़ फरमा देते हैं। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलातु तस्बीह के बारे में इरशाद फरमाया कि अगर हो सके तो हर दिन पढ़ो, अगर हर रोज़ ना पढ़ सको तो हफ़्ते में एक मरतबा पढ़ो, और अगर हफ़्ते में भी ना पढ़ सको तो महीने में एक मरतबा पढ़ लिया करो, अगर महीने में भी ना पढ़ सको तो साल में एक मरतबा पढ़ लिया करो। फिर इरशाद फरमाया अगर साल में भी ना पढ़ सको तो कम अज़ कम ज़िंदगी में एक मरतबा तो लाज़मी पढ़ लो। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चाचा हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को फ़रमाया था। और सलातु तस्बीह बड़ी ज़बरदस्त नमाज है कि जिससे अल्लाह सुब्हानहू व तआला गुनाहों को मुआफ़ फरमा देते हैं। तरीका इसका ज़रा देखें कि मसनून तरीका इसका क्या है। सलातु तस्बीह की 4 रकात हैं और इसका तरीका ये है कि नीयत बांधने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह उसके साथ सूरत मिलाकर फिर रुकू करने से कबल सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर 15 मरतबा पढ़ो। ये 15 मरतबा क़िरात के बाद है, यानी जब क़िरात कर ली है, सूरत पढ़ ली, साथ सूरत मिला ली, फिर उसके बाद 15 दफ़ा ये कलिमात सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। जब 15 मरतबा पूरी हो जाए तो फिर रुकू करो। जब रुकू में जाएं तो पहले रुकू की तस्बीह पढ़ो 3 मरतबा या 5 मरतबा, ये जितनी मरतबा रुकू की तस्बीह पढ़नी है वो पढ़ें। उसके बाद फिर 10 मरतबा इसको पढ़े सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। जब ये 10 मरतबा हो जाए तो समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहे, खड़ा हो जाए, रब्बना लकल हम। अब फिर 10 मरतबा इसको पढ़े, 10 मरतबा फिर इसको कहे सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। 15 मरतबा क़िरात करने के बाद है, फिर 10 मरतबा रुकू में है, फिर 10 मरतबा सीधा जब खड़े होते हैं कौमा में उस वक़्त इसको पढ़ना है। 35 मरतबा ये क़याम के यानी सजदे से पहले पहले हो जाएगा। फिर रुकू से के बाद फिर जब सजदा करना है तो जब सजदे में जाए तो सजदे की तस्बीह पढ़कर फिर उसके बाद 10 मरतबा सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर 10 मरतबा ये पढ़े। फिर पहले सजदे से बैठे, जिसको हम जलसा कहते हैं, बैठ जाए, बैठ कर फिर 10 मरतबा इसी तस्बीह को पढ़े सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। जब 10 मरतबा हो जाए तो अब अगले सजदे के लिए अल्लाहु अकबर कहे और सजदे में जाए। सजदे की तस्बीह पढ़ने के बाद फिर दोबारा इन कलिमात को 10 मरतबा दोहराए सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। जब दूसरे सजदे में भी 10 दफ़ा हो जाए, अब अल्लाहु अकबर कह के सीधा खड़ा नहीं होना बल्कि बैठ जाना है। फिर दोबारा 10 मरतबा पढ़े, फिर उसके बाद क़याम की तरफ वापस जाए। एक तरीका इसका ये है। इस तरह एक रकात में ये 75 दफ़ा हो जाएगी। इस तरीके से 4 रकात मुकम्मल करनी है। एक रकात हो गई, जब दूसरी में खड़ा होगा बिल्कुल उसी तरीके से सूरह फातिहा पढ़ेगा, साथ सूरत मिलाएगा,
پھر 15 مرتبہ اس تسبیح کو کہے گا، پھر رکوع میں جائے گا، رکوع میں 10 مرتبہ کہے گا، پھر رکوع سے کھڑا ہوگا، پھر 10 مرتبہ کہے گا۔ اس طرح پوری رکعت مکمل کرے گا۔ 2 رکعت ہو گئی ہیں، چونکہ دوسری رکعت میں اتحیات بھی پڑھنی ہوتی ہے، تو دوسرا سجدہ کر کے جب بیٹھے تو پہلے 10 مرتبہ ان کو پڑھ لے، پھر اس کے بعد اتحیات پڑھ کے تیسری رکعت کے لیے کھڑا ہو جائے۔ تیسری کو اسی طرح پڑھے، چوتھی رکعت بھی بالکل اسی طریقے سے اس کو ادا کیا جائے۔ ایک اس کا طریقہ یہ ہے، آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے کہ ہر رکن میں اس کو ادا کیا جائے گا۔ اس طرح یہ 75 مرتبہ ایک رکعت میں یہ کلمات ہوں گے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ جب 4 رکعات پوری ہوں گی تو یہ تسبیح 300 مرتبہ مکمل ہو جائے گی۔ 300 مرتبہ کا عدد ہے۔ جب یہ مکمل ہوئی تو انشاءاللہ انسان کے ہر قسم کے گناہ اللہ سبحانہ و تعالی معاف فرما دیتے ہیں۔ اب اس میں یہ بات یاد رکھیے کہ کبھی کبھار بھول چوک بھی ہو جاتی ہے، مثلاً کہ رکوع میں نہیں پڑھ سکا، بھول گیا، کھڑا ہو گیا، تو اگلے رکن میں اس کو ڈبل پڑھے۔ رکوع کی جو تسبیح ہے اس کو اگلے رکن میں جب 10 دفعہ پڑھنی تھی اب اس کو 20 دفعہ کرے، چونکہ پہلے رکن میں وہ چھوڑ کر آ گیا ہے۔ واپس نہیں جانا کہ اب دوبارہ رکوع میں جا کر اس کو پڑھ لو، ایسا نہیں کرنا۔ ایسا کرے گا تو نماز بعض حضرات کے ہم فاسد ہو جاتی ہے۔ جب فرض کو مکمل کر کے بندہ آ جائے تو دوبارہ فرض کی طرف واپس نہیں جایا جاتا، اس طرح وہ 2 مرتبہ ہو جائے گا۔ جب 2 مرتبہ فرض کو پڑھیں گے تو 2 مرتبہ تو رکوع ہے ہی نہیں نماز میں، جب 2 مرتبہ رکوع کرے گا تو یہ نماز میں ایک زائد چیز اس نے شامل کر دی جس کی وجہ سے اس کی نماز فاسد ہو گئی ہے۔ اگر کسی رکن میں رہ جائے تو اگلے رکن میں جا کر اس کو پورا کر لے، اس کو بڑھا لے۔ 10 دفعہ اگر کہیں چھوڑ دیے تو اگلے جب 10 پڑھنی ہے وہاں وہ جا کے 20 دفعہ اس کو دہرا لے، یا کوئی تسبیح کم رہ گئی تو اگلے رکن میں اس کو پورا کرے۔ اس طرح ایک رکعت میں اس کو 75 دفعہ مکمل کرنا ہوگا۔ یہ بات بھی یاد رکھیے، اگر نماز میں سجدہ سہو کی ضرورت پڑ جائے، صلاۃ و تسبیح پڑھ رہا، سجدہ سہو کی ضرورت پڑ گئی، کوئی غلطی کر بیٹھا، تو سجدہ سہو کے بعد یہ تسبیحات نہیں پڑھی جاتی ہیں۔ سجدہ سہو کا طریقہ سب کو پتہ ہے کہ قاعدہ خیر ہم بیٹھ کر اتحیات پڑھ کے ایک طرف سلام پھیر کے ہم 2 سجدے کرتے ہیں۔ 2 سجدے کرنے کے بعد اس تسبیح کو نہیں پڑھنا، بلکہ ہم اس میں پڑھ چکے ہیں اتحیات سے پہلے، وہی کافی ہوگا۔ اس طرح 300 مرتبہ یہ تسبیح ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ دین کی صحیح سمجھ نصیب فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، وصلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ محمد۔